बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजट 2026-27 जो है वो ऐवान में पेश किया जा चुका है। ये बजट भी हमेशा की तरह किसानों और ज़राअत के लिए कोई नेक शगुन नहीं हो सकता। इस बजट पर जहां अपोजिशन और किसान तनकीद कर रहे हैं, वहां पर हुकूमती अराकीन असम्बली जो हैं वो भी इस बजट को आड़े हाथों ले रहे हैं। लेकिन खुश हैं तो या तो पंजाब की वजीर इत्तलात खुश हैं, और या सूबाई वजीर ज़राअत आशिक किरमानी खुश हैं कि पंजाब में ज़राअत तरक्की कर रही है और किसान खुशहाल है। मगर हक़ाइक़ क्या हैं, ये आदाद व शुमार आज के वीडियो में आपके सामने रखने हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक खबर दे दूं कि वो लोग जिन्होंने अपना खेत अपना रोजगार स्कीम के लिए अप्लाई किया था, उनके लिए तारीख आ चुकी है पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की जानिब से कि 29 जून को उनकी लिस्टें अवेजा कर दी जाएंगी कि कौन से लोग जो हैं वो इस जमीन को लेने के लिए अहल करार पाए हैं और कौन से लोग जो हैं वो पूरा नहीं उतर सके मयार पर और उनकी दरखास्तें जो है वो मुस्तरद कर दी गई हैं। अब आ जाते हैं बजट के हवाले से, अब आ जाते हैं उन फैक्ट फिगर्स आदाद शुमार के हवाले से कि इस हुकूमत ने बजट में किसानों के साथ क्या किया है, कितना बड़ा टैक्स में इजाफा किया गया है और उसके अगेंस्ट फसलों की पैदावार में कितना इजाफा हुआ है। सूबाई वजीर ज़राअत आशिक करमानी जो आदाद शुमार दे रहे हैं वो कितने सच्चे हैं और कितना वो अपनी हुकूमत का दिफा करने के लिए कितना उसमें चीजें जो है वो मिक्स कर रहे हैं। हकायक जो है वो ये हैं कि यहाँ कहा जाता है कि ज़राअत तरक्की कर रही है और किसान जो है वो तो बहुत खुशहाल है जनाब। लेकिन देखा जाए तो हकीकत में ऐसा कुछ नहीं है, ये फर्जी बातें, मगर उसके बावजूद सूबाई वज़रा के बड़े बड़े दावे। अब क्या कह सकते हैं, मैं आपको बता दूं कि इन्होंने जो टैक्स बढ़ाया है इस बजट में किसान पर, वो इन्होंने जमीन पर जो टैक्स है उसमें 233% इजाफा किया है। ये किसान दोस्ती है, ये जमींदार दोस्ती है, आपने बुरा नहीं बनाना। इन हुक्मरानों से यही तवक्को की जा सकती है। 233%, 12.5 एकड़ तक का जो जमींदार है उसको एग्जाम्प्ट किया गया है कि उस पर जो जमीन का फिक्स टैक्स होता है फी एकड़ वाला वो नहीं लगाया गया, और 12.5 से 25 एकड़ वाले पर जो टैक्स था उसको इन्होंने 300 से बढ़ाकर 1000 रुपए कर दिया है। 25 एकड़ से 50 एकड़ वाला जो जमींदार था उसका जो टैक्स है वो 400 रुपए से बढ़ाकर 1000 किया है और उसमें 150% इजाफा किया है। ज़राअत दोस्ती 50 से ऊपर वाला जो जमींदार है उस पर 500 रुपए फी एकड़ था, उसको बढ़ाकर जो है 1000 कर दिया गया, 100% उसमें इजाफा किया है। ये भी जमींदार दोस्ती। सैराबी जो बागात थे उन पर 600 टैक्स था, उसको 1000 रुपए कर दिया गया है। जो गैर सैराबी बागात थे जो बारिश पे पटवार के इलाके में होते थे उन पर 300 से बढ़ाकर 500 रुपए टैक्स कर दिया गया है। खरीफ का जो आबियाना है उसको 1650 और रबी के आबियानों को 850 रुपए फिक्स कर दिया गया। नोटिफिकेशन इसका जारी हो चुका है। ये भी ज़राअत दोस्ती। अब सूबाई वजीर ज़राअत आशिक करमानी बड़े अहम आदाद शुमार दे रहे हैं, वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ कि वो आदाद शुमार जो है वो क्या है और इन आदाद शुमार पर जो पाकिस्तान किसान इत्तेहाद है उसने क्या रद्द अमल दिया है। ये दोनों वीडियोस जो है वो भी आपके सामने रखी जाएंगी। सबसे पहले आशिक करमानी साहब की बात सुन ले, वो क्या कहते हैं। मैं इन ज़राअत के चैंपियंस जो सो कॉल्ड चैंपियंस बनते हैं इनसे मैं पूछना चाहता हूं कि जो कॉटन की एवरेज आई वो इनके 21-22 के दौर में 10.9 मन पर एकड़ आई और 25-26 में 14.9 मन पर एकड़ आई। मैं अगर मेज की बात करूं तो मेज की पैदावार 6.5 मिलियन टन से 7 मिलियन टन पे पहुंची, और अगर मैं यील्ड की बात करूं तो 21-22 के अंदर 71 मन और 25-26 के अंदर 80 मन। मैं अगर दूध की पैदावार की बात करूं तो 21-22 के अंदर 65 मिलियन टन दूध पैदावार हुआ और 25-26 के अंदर दूध की पैदावार 74 मिलियन टन। मैं अगर गोश्त की बात करूं तो गोश्त का पैदावार 21-22 में 5 मिलियन टन और मरियम नवाज शरीफ के 25-26 के बजट के अंदर 26 मिलियन टन 6 मिलियन टन सॉरी। जी, तो आशिक करमानी साहब की बात आपने सुनी। वो कह रहे हैं जी काटन की पैदावार में बेतहाशा इजाफा हो गया है। 2021-22 में ये 10.9 मन थी, आज ये जो है ये 14.9 मन तक पहुंच चुकी है। मकई जो है ये
5 ملین 65 لاکھ ٹن پاکستان میں ہوتی پنجاب میں ہوتی تھی، آج 70 لاکھ ٹن ہو رہی ہے. اس کی جو پیداوار ہے وہ 75 من سے 80 من، ماشاءاللہ 5 من اضافہ ہو گیا ہے. کیا بات ہے منسٹر صاحب، حقائق اس کے برعکس ہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کاغذوں کا پیٹ تو بڑھا جا رہا ہے نا. اچھا آگے یہ کہتے ہیں جی دودھ جو ہے اس کی پیداوار 65 ملین ٹن تھی، وہ بھی بڑھ کے اب 74 ملین ٹن ہو گئی، دودھ بھی بڑھ گیا جی، ٹھیک ہے. گوشت یہ کہتے ہیں کہ 5 ملین ٹن سے 6 ملین ٹن جو ہے وہ ہو چکا ہے، دودھ کی پیداوار بھی بڑھ گئی ہے، منسٹر صاحب کہتے ہیں مان لو جی. اب آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بجٹ تھا وہ 2021-22 میں یہ کہتے ہیں جی 42 ارب روپے رکھے گئے تھے، اور اس 2025-26 میں یہ کہہ رہے ہیں جی 116 بلین رکھے گئے تھے. اب یہ بھی بتا دیں، اس میں یہ وہ بتا رہے ہیں کہ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اور نان ڈیولپمنٹ، اس میں یہ بھی بتا دیں کہ کسانوں پر کتنا خرچہ ہے بجٹ، زراعت پر کتنا خرچہ ہے، اور جو ڈیولپمنٹ میں جو تزین و آرائش اور بلڈنگیں عمارتیں بنانے میں جو بجٹ لگا ہے وہ کتنا لگایا ہے. یہ بھی بتا دیں کہ ایگریکلچر ریسرچ پہ کتنا بجٹ لگا ہے، اور کلائمیٹک چینج، موسمیاتی تبدیلیاں، بے وقت بارشیں، سخت گرمی کے باعث جو کسان متاثر ہو رہا ہے، زراعت متاثر ہو رہی، اس پر کتنا بجٹ لگایا. یہ خالی ٹریکٹرائزیشن، کسان کارڈ کا قرضہ، ابھی قرضے پہ بھی دعویٰ کرتے ہیں جی ہم نے بڑا کسان کو فیسیلیٹیٹ کر دیا. بھائی قرضہ دیا ہے، واپس لے لیا ہے، اور اس کے اگینسٹ کسان کو اس کی فصل کا ریٹ نہیں دیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ کسان آج معاشی بدحالی کا شکار ہو چکا ہے. اور وہ چھوٹا زمیندار یا بڑا بھی کہہ سکتے ہیں، جس نے تھوڑا سا اپنی سفید پوشی کا برم رکھا ہوا تھا، جو تھوڑا سا چٹ کپڑیا سی، وہ ختم ہی ہو گیا ہے. اور وزیر زراعت صاحب جو ہیں ان کو تو یہ نظر آتا ہے کہ زراعت بہت ترقی کر رہی ہے اور کسان بہت مستفید ہو رہا ہے، ماشاءاللہ. لائف سٹاک کا یہ کہتے ہیں جی ہم نے بجٹ 18 ارب رکھا تھا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے آخری، اور ہم نے جو ہے اس کو بڑھا کر 25 ارب کر دیا. شکر ہے جی آپ کی مہربانی کہ آپ نے بڑھا دیا. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ ترقی کہاں ہوئی ہے، کہاں پر یہ ترقی کے دعوے جو کر رہے ہیں جی زراعت ترقی کر گئی، کسان خوشحال ہو گیا، بڑے جی کسان کے پاس بڑی گاڑیاں ہیں، بڑے بنگلے ہیں، کوٹھیاں بھی بنا رہی ہیں اس نے گاؤں میں. یہ پی ٹی آئی کے دور میں ہوا ہے. جس کسان کے پاس اپنی سواری نہیں تھی اس نے گاڑی خریدی ہے، یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اور جس کسان کا چھوٹا گھر تھا اس نے اس کو کوٹھی کی شکل دی ہے، اس کے پاس پیسہ ہے، یہ بھی ہم نے دیکھا ہے. آج کہاں ہے؟ گھر تو وہ بیچ نہیں سکتا، وہ گاڑی اس کی بک گئی ہے. آپ کہتے ہیں کہ پنجاب ترقی کر رہا ہے، آپ کہتے ہیں کہ زراعت ترقی کر رہی ہے، آپ کہتے ہیں کہ کسان خوشحال ہے، آپ کہتے ہیں کہ جی ویٹ ایگریگیٹر یہ کمپنیاں ہم نے شامل کی ہیں، اور یہ اس کے ذریعے ہم 3500 روپے میں خرید رہے ہیں. اور بھائی 3500 روپے میں خرید رہے ہیں، آپ جو کھاد 2000 پی ٹی آئی کے آخری ٹائم پہ تھی 21-22 ہی کہہ لیں، جو 1300 یا 13,500 یا 12,500 کا ڈی اے پی کا بیگ تھا آج 17,000 کا ہے. جو یوریا 3200-3300 روپے میں تھی آج 4600-4700 روپے میں ہے. بجلی کا یونٹ آج مہنگا ہے. اس کے علاوہ ڈیزل جو ہے جو وہ 150 روپے میں لے رہا تھا یا 250 میں، آج وہ ڈیزل جو ہے اس وقت مارکیٹ میں 450 روپے لیٹر ہے. ان کو لگتا ہے کہ جی زراعت کسان لٹ گیا ہے اور زراعت خوشحال ہو رہی ہے. مجھے تو بالکل اس کی بات کی سمجھ نہیں آتی، بلکہ مجھے حیرانی ہوتی ہے. بینگ اے جرنلسٹ، صحافت کے بعد ہمارا بھی دوسرا جو روزگار ہے وہ زراعت ہی تھا، جس سے 4 پیسے آتے تھے، ہم بھی شہروں میں بیٹھ کر خوشحالی سے زندگی اپنی بسر کر رہے تھے. لیکن اب گزشتہ 3 سالوں سے پتہ نہیں کیسے گزارا ہو رہا ہے. لیکن ان کو اب میں کیا کہوں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اور ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی وہ زراعت آج ٹوٹ چکی ہے، اور ان کو سب اچھا دکھائی دے رہا ہے. پتہ نہیں انہوں نے کون سی وہ اینک لگا رکھی ہے جس سے ان کو سب اچھا دکھائی دے رہا ہے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.